उच्च शरीफ के इलाके मानक में अफसोसनाक वाकया। नामालूम मुलजिमान ने नौजवान पर तशद्दुद करके जुबान काट दी। मुतासरा नौजवान की शनाख्त 25 साला शबीर खोकर के नाम से हुई। पुलिस के मुताबिक मुतासरा नौजवान मुलजिमान के खिलाफ पुलिस को कुछ बताना चाहता था, ताहम इस बारे में मजीद तफ्तीश जारी है। कश्मीर में वकील निसार जोमरो के घर में चोरी की वारदात। नामालूम चोर ताले तोड़कर घर में मौजूद 5 तोले तराई जेवरात लेकर फरार। 6 रुपए नकदी और कीमती सामान ले उड़े। पुलिस के मुताबिक अहले खाना घर में मौजूद न थे, जिसका फायदा चोरों ने उठाया। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी गई। थाना सदर सादिकाबाद में मुबैना पुलिस मुकाबला। पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। एक डाकू मारा गया। पुलिस के मुताबिक SHO रमजान जानी ने पुलिस टीम के हमरा इत्तला मिलने पर कार्रवाई की। हलाक डाकू के कब्जे से नाजायज असलहा कलाशिनकोव भी बरामद। पुलिस के मुताबिक हलाक डाकू की शनाख्त शाहनवाज से हुई है, जो पुलिस पर फायरिंग, डकैती और अगवा जैसे संगीन जराइम में मतलूब था। रायगढ़ में मां और बहन को गला दबाकर कत्ल करने वाला सफाक मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम अपनी हमशीरा महानूर की शादी रिश्तेदारों में कराना चाहता था। मुलजिम की वालिदा और हमशीरा शादी कहीं और करना चाहते थे। पुलिस इत्तला मौसूल होने पर फौरी कार्रवाई करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट बिलाल बिन अब्दुल हफीज की बड़ी कार्रवाई। सरकारी सेल पॉइंट से आटे की गैर कानूनी तरसील पकड़ ली। आटे की खुर्द बुर्द करने वाले 5 अफराद भी मौका पर गिरफ्तार। सेल पॉइंट से फरोख्त होने वाले आटे के थैले से मौका पर पकड़ लिए। सूबाई वजीर ज़राअत हुसैन जहानिया गर्देजी ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला में यूरोलॉजी वार्ड कंसल्टेशन का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर वजीर ज़राअत सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी का कहना था कि तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला में यूरोलॉजी वार्ड फंक्शनल होने से इलाका की आवाम से किए गए वादों में से एक और वादा पूरा कर दिया। मजीद अवामी फलाही मंसूबे पर काम जारी रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली ज़ुल्फ़िकार अब्बास बुखारी ने पिंडी गेप के नवाही गांव सरवाया के कारपेट रोड का संगे बुनियाद रख दिया। मंसूबे पर 62.4 मिलियन रुपए की लागत आएगी। इस सिलसिला में ज़ियारत बाबा हरीम चौक पर एक तकरीब मुनक्किद की गई, जिससे खिताब करते हुए सैयद ज़ुल्फ़िकार बुखारी ने कहा कि बूट पॉलिश करने वाले सियासतदानों ने जिला अटक को पसमानदा रखा। कोट डीसी में 15 इंचार्ज कामरान वसान के खिलाफ शहरी और ताजिर बिरादरी सरापाए एहतजाज बन गए। दुकानदारों ने शटर डाउन हड़ताल कर दी। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया कि कामरान वसान जबरदस्ती दुकानदारों से भत्ता वसूल करता है और ना देने पर ताजिरों के खिलाफ झूठे मुकदमात की धमकियां देता है। दर्जनों मुजाहिरीन ने प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रोब। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान आज शाम वीडियो लिंक के जरिए आवाम से खिताब करेंगे, जिसमें इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि वो एक अहम ऐलान भी करेंगे। इस सिलसिले में लिबर्टी चौक में तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं, जबकि इमरान खान का कंटेनर भी लिबर्टी चौक पर पहुंचा दिया गया। इस बारे में मजीद जानते हैं अजमल जट की रिपोर्ट में। देखा कि पिछले 11-12 दिन से पूरे लाहौर में एक रैलीज का सिलसिला था और जिस तरह पब्लिक निकली है और हर कॉन्स्टिट्यूंसी से जो रैलीज निकाली गई हैं उसमें जो पब्लिक का रिस्पांस था वो भी सब ने देखा है। और आज का जलसा भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है, जो ये लिबर्टी चौक पे सब इकट्ठे होंगे और आज जो अवाम का जमे गफीर इंशाल्लाह ताला शाम को आपको यहाँ नज़र आएगा। जो लाहौरी जो है इस वक्त निकल कर वो अपना बताएंगे कि उनको ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो बिल्कुल नामंजूर है और वो इन चोरों से आज़ादी चाहते हैं। हम लोग इलेक्शन चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो है
وہ الیکشن کرائے جائیں تاکہ جو حقیقی مینڈیٹ رکھنے والے حکمران ہیں وہ اوپر آئے. جس طریقے سے ملک کی معیشت ڈوب رہی ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے. عمران خان صاحب نے اس جو چور ڈاکوؤں کی حکومت ہے اس کو تو ہم نے تسلیم نہیں کیا. جس طرح انہوں نے شب خون مارا اور آ کے قبضہ کیا اور اب ایک فیڈرل گورنمنٹ لے کے جبکہ صوبوں میں ہماری حکومت ہے, جس قسم کی یہ ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر رہے ہیں, جس طرح ملک ڈیفالٹر ہونے کی طرف جا رہا ہے اور ان لوگوں کو سوائے اپنے کیسز معاف کروانے کے یا اپنے پیسوں کو سیکیور کرنے کے اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے. تو اس کے لیے جو ہم تحریک تو ہماری آزادی کی مارچ ہوئی تمام تحریک, اس پہ عمران خان صاحب پر ایک بہادر لیڈر پہ انہوں نے بزدلانہ حملہ کیا, اس کے باوجود کیس رجسٹر نہیں ہوتا, ایف آئی آر نہیں کرتی. یہ بہت قابل غور ہے. اگر اس کے نظام کے ساتھ دیکھیں ہم تو شاید برداشت کر لیں گے, ہم الیکشن ٹائم تک بھی ٹائم گزار لیں کیونکہ ان کی پرفارمنس کی وجہ سے ہر گزرتے دن کے ساتھ ہماری شہرت میں اضافہ ہو رہا ہے, لیکن عوام یہ برداشت نہیں کر سکتے. تمام ورکرز کو اور لیڈران کو جو پنجاب کے ان کو یہاں بلوایا ہے لاہور لبرٹی چوک میں, کیونکہ آج خان صاحب ایک بڑا اہم اعلان کرنے والے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ کچھ عرصے سے انہوں نے کہا ہوا ہے کہ ہم نے پنجاب اور کے پی کی اسمبلیز جو ان کو ڈیزالو کرنا ہے. اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ ہم جنرل الیکشن کی طرف جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم یہاں لبرٹی چوک میں کھڑے ہیں. آج ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے ایک اہم اعلان کرنا ہے کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے, اور یہ ایک جو تقریباً آج 11واں 12واں دن ہو گیا ہے ہم پاکستان تحریک انصاف کی جو مہم چل رہی ہے الیکشن کراؤ ملک بچاؤ, بھرپور ریلیاں ہوئی ہیں اور لوگوں نے اور پاکستانی عوام نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ عمران خان کی قیادت پر اعتماد کرتے ہیں. اور اس کے بعد آج تحریک انصاف کے چیئرمین نے اپنے تمام ساتھیوں ورکروں قائدین کے ساتھ مشاورت کے بعد آج ایک اہم اجلاس کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالی اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تاریخ دی جائے گی اور جو امپورٹڈ حکومت ہے اس کے خاتمے کا اعلان کیا جائے. واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پوکاڑا میں خواتین چور گروہ سرگرم. تھانہ گوگیرا کی حدود انارکلی بازار میں جیولرز کی دکان سے 3 خواتین 100 گرام سونا لے کر رفو چکر. چوری شدہ سونے کی مالیت 12 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے. چوری کی فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک خاتون دکان پر موجود بچے کو ورغلا کر پانی پینے کے بہانے سے پیچھے لے جاتی ہے اور دوسری خواتین کا ونٹر میں موجود سونا اٹھا لیتی ہے. دکاندار کی اطلاع پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا اور 3 خواتین کے خلاف متعلقہ پولیس اسٹیشن میں مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. پولیس کے مطابق فوٹیج کی مدد سے خواتین کے گروہ کو گرفتار کر لیا جائے گا. اچ شریف کے علاقے مانک میں افسوسناک واقعہ. نامعلوم ملزمان نے نوجوان پر شدید تشدد کر کے زبان کاٹ دی. آپ کو بتائیں کہ اچ شریف موضع مانک میں نوشہرہ میں نامعلوم افراد نے نوجوان پر شدید تشدد کر کے زبان کاٹ دی. متاثرہ نوجوان کی شناخت 25 سالہ شبیر کھوکر کے نام سے ہوئی ہے. پولیس کے مطابق متاثرہ نوجوان ملزمان کے خلاف پولیس کو کچھ بتانا چاہتا تھا, تاہم اس بارے میں مزید تفتیش جاری ہے. دوسری طرف نوجوان کو تشویشناک حالت میں ٹی ایچ کیو ہسپتال احمد پور شرقیہ منتقل کر دیا گیا. کشمور میں وکیل نثار سومرو کے گھر میں چوری کی واردات. نامعلوم چور تالے توڑ کر گھر میں موجود 5 تولے طلائی زیورات اور نقدی اور قیمتی سامان لے اڑے. پولیس کے مطابق اہل خانہ گھر میں موجود نہ تھے, جس کا فائدہ چوروں نے اٹھا لیا. ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی شروع کر دی گئی ہے. مردان میں اینٹی کرپشن کی کارروائی. رشوت لیتے ہوئے پٹواری رنگے ہاتھوں گرفتار. وقاص نامی شہری نے محکمہ اینٹی کرپشن میں درخواست دیا اور موقف اختیار کیا کہ کاشف نامی پٹواری کام کی مد میں اس سے 4 لاکھ روپے رشوت کا مطالبہ کر رہا ہے, جس پر محکمہ اینٹی کرپشن کی ٹیم نے چھاپہ مار کر پٹواری کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا. تھانہ صدر صادق آباد میں مبینہ پولیس مقابلہ. پولیس اور ڈاکوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا.
एक डाकू मारा गया। पुलिस के मुताबिक SHO रमजान जानी ने पुलिस टीम के हमरा इत्तला मिलने पर कार्रवाई की। मशकूक मुसल्लह अफराद की इलाका में मौजूदगी की इत्तला पर भारी नफरी के हमरा टारगेटेड कार्रवाई में मुल्जिमान की तरफ से पुलिस पार्टी पर फायरिंग की गई। जवाबी फायरिंग में एक डाकू हलाक जबकि दीगर साथी फरार होने में कामयाब हो गए। हलाक डाकू के कब्जे से नाजायज असलहा कलाशनकोफ भी बरामद। पुलिस के मुताबिक हलाक डाकू की शनाख्त शाहनवाज के नाम से हुई, जो पुलिस पर फायरिंग, डकैती और अगवा जैसे संगीन जराइम में मतलूब था। कबोला शरीफ थाना कबोला पुलिस की कार्रवाई, खतरनाक डकैत गैंग गिरफ्तार, असलहा और वारदातों में छीना गया माल मसरूका भी बरामद कर लिया गया। मुखबर की इत्तला पर छापों के दौरान खतरनाक डकैत गैंग सरगना समेत गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि मुल्जिमान से 18,55,000 रुपए मालियत का छीना गया माल मसरूका बरामद कर लिया गया। रायवंड मां और बहन को गला दबाकर कत्ल करने वाला सफाक मुल्जिम गिरफ्तार। मुल्जिम अपनी हमशीरा महनूर की शादी रिश्तेदारों में कराना चाहता था। मुल्जिम की वालिदा और हमशीरा शादी कहीं और करना चाहते थे। पुलिस इत्तला मौसूल होने पर फौरी कार्रवाई करते हुए मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। रायवंड पुलिस ने मौका से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। लाशों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। पुलिस थाना हवेली लखा की बड़ी कार्रवाई। 3 रोज कबल हवेली लखा से अगवा होने वाला चक मुगल का रिहायशी अफसर नामी नौजवान थाना आरिफ वाला की हदूद से बाजियाब, मुल्जिमान फरार होने में कामयाब। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस के मुताबिक मेहनत कश अफजल को 4 मुल्जिमान ने 3 रोज कबल हवेली लखा से पैसों के लेन देन के सिलसिले में अगवा कर लिया और एक मकामी जमींदार के डेरे पर बांध कर तशद्दुद करते रहे। मगवी के वालिद की दरख्वास्त पर कामयाब कार्रवाई करते हुए मगवी को बाजियाब करा लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट बिलाल बिन अब्दुल हफीज की बड़ी कार्रवाई। सरकारी सेल पॉइंट से आटे की गैर कानूनी तरसील पकड़ ली। आटे की खुर्द-बुर्द करने वाले 5 अफराद भी मौका से गिरफ्तार। सेल पॉइंट से फरोख्त होने वाले आटे के थैले मौका पर पकड़ लिए गए। इस हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि मामले की तहकीकात करके जिम्मेदारों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई होगी। शहरियों को रिलीफ की फराहमी हर मुमकिन यकीनी बनाएंगे। आरिफ वाला में ट्रैफिक हादसा, एक शख्स जाँ बहक जबकि 9 अफराद जख्मी हो गए। वाक़े के मुताबिक साहिवाल से आरिफ वाला आने वाली बस और कोस्टर में तेज रफ्तारी के बायस मोटरसाइकिल सवारों को बचाते हुए आपस में टक्कर हो गई। रेस्क्यू ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। थाना सिटी पुलिस की बड़ी कार्रवाई। इशफाक उर्फ बोबी मोटरसाइकिल चोर गैंग सरगन्ना समेत गिरफ्तार कर लिया गया। 7 लाख मालियती 5 मसरूका मोटरसाइकिल भी बरामद। माल मसरूका की फरोख्त 4 लाख रुपए से ज्यादा रकम बरामद कर ली गई। DSP सदर अब्दुल मजीद मस्तोई ने मॉडल थाना सिटी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए क्या कहा, मजीद जानते हैं मलिक फैज भुल्लर की इस रिपोर्ट में। थाना सिटी पुलिस की बड़ी कार्रवाई। इशफाक उर्फ बोबी मोटरसाइकिल चोर गैंग मुल्जमान सरगन्ना समेत गिरफ्तार। 7 लाख मलियती 5 मसरूका मोटरसाइकिल भी बरामद। मजीद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DSP सदर अब्दुल मजीद मस्तूई ने क्या कहा, सुनिए इसके ज़बानी। आज जो हम इकट्ठे हुए हैं वो एक मोटरसाइकिल रिकवरी के हवाले से तकरीबन हमने सिटी थाने में कुल 24 मुकदमात थे, जिनके मोटरसाइकिल हमने 5 मोटरसाइकिल रिकवर किए हैं। इस तरह 3,85,000 रुपये अमाउंट भी हमने रिकवर किए, वो हम तकसीम कर रहे हैं जो इनके मुद्दई थे। बाकी हमारी अवाम-उन्नास भी से यही अपील है, वो जहाँ भी अपने मोटरसाइकिल गली कूचों में खड़े करें, वैर लाख लगा के खड़ा क्या करें। ये लोग फिर रहे होते हैं, ये इस ताक में होते हैं कि कहीं अकेला मोटरसाइकिल हमें मिल जाए बगैर लाख के, ये उसको फौरी तौर पे उठा के ले जाते हैं। थैंक यू। मोटरसाइकिल चोर गैंग को गिरफ्तार करने के लिए SHO सिटी शकील का अहम किरदार है और उसने दिन रात मेहनत करके इन मोटरसाइकिल चोरों को गिरफ्तार किया। मजीद जानते हैं SHO सिटी शकील अहमद ने क्या कहा। जो इसके पास गाहक आते थे, असल में जो हारून मसीह है ये मोटरसाइकिल मैकेनिक है, ये वो तार निकाल के स्विच की ये उसको डायरेक्ट कर लेता था। और इससे हमने जो मोटरसाइकिलों के पार्ट्स भी इसकी दुकान से रिकवर किए हैं, जो कि कोई इंजन, टैंकी, टापे, टायर और इस तरह के।
DPO लिया मोहम्मद नासिर सियाल ने SHO थाना सिटी और पूरी पुलिस टीम को शानदार कार्रवाई करने पर शाबाश दी और नकदी इनाम और तारीफी सर्टिफिकेट का भी ऐलान किया। कैमरा टीम के साथ CCP और रावलपिंडी सैयद शहजाद नदीम बुखारी के अहकामात पर पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 6 मुलजिमान को गिरफ्तार, 600 से ज्यादा चर्स बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए। मजीद जानते हैं रावलपिंडी से हमारे नुमाइंदे नईम चौधरी की रिपोर्ट में। CP रावलपिंडी सैयद शहजाद नदीम बुखारी के अहकामात पर रावलपिंडी पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। 7 मुलजिमान गिरफ्तार, 6 किलो से जाहिद चरस बरामद। तफसीलात के मुताबिक रत्ता अमराल पुलिस ने मुलजिम सुलेमान से 1 किलो 50 ग्राम चरस, मुर्गा पुलिस ने मुलजिम कमरान से 1 किलो 610 ग्राम चरस, वाकन पुलिस ने मुलजिम हफीज से 1 किलो 400 ग्राम चरस, गुजर खान पुलिस ने मुलजिम शुजात से 1 किलो 420 चरस से बरामद करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए हैं। इसी हवाले से SSP ऑपरेशन वसीम रियाज का कहना है कि गिरफ्तार मुलजमान को ठोस चवाइस के साथ चालान किया जाएगा और मंशियात के नासूर के ताबड़तोड़ कार्रवाइयां जारी हैं। कई गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ता कर दिए गए। मजीद जानते ब्यूरो चीफ दानिश शेख की रिपोर्ट में। हैदराबाद एक्सचेंज पुलेली राना शफीक और SDO इलियासाबाद अरशद शेख की बिजली चोरों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयां मुस्तकिल में मुकदमा दर्ज कराने का भी अंदलिया दे दिया। हैस्को की जानिब से शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली चोरों के खिलाफ तरजीह बुनियादों पर पे दर पे कार्रवाइयों की जारी हैं। तफसीलात के मुताबिक हैस्को चीफ खान मोहम्मद सेहतो की खुसूसी हिदायत पर एक्सचेंज पुलेली राना शफीक की सरबराही में SDO इलियासाबाद अरशद शेख, फील्ड इंचार्ज पुलिस राना जुल्फकार व दीगर हैस्को स्टाफ के हमरा डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली चोरों के खिलाफ ग्रेड ऑपरेशन करते हुए CEO हैस्को की डायरेक्शंस पर पुलिस प्रोटेक्शन यूनिट की मौजूदगी में जो नाद दहिंदगान हैं स्पेशली कमर्शियल कनेक्शंस पर, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ किया। अब आप लोगों के तवज्जुह से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि लोगों को मोटिवेट करें कि हैस्को एक इदारा है। इस इदारे को चलाने के लिए ज़ाहिर है कि पेमेंट जब तक नहीं होगी तो हमारे लिए भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन करते हुए हैस्को के वाजिबात अदा ना करने वाले नांदगान और बिजली चोरी करने वाले सार्फिन के कनेक्शन मुतवा कर दिए। SDO अरशद शेख का कहना था कि ये दिसंबर का महीना है, हम चाहते हैं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो लोग बिल जमा कराएं। ज़्यादा लोग बिल जमा कराएंगे तो मुल्क को फ़ायदा होगा, हमारे इदारों का फ़ायदा होगा। तो हमारी गुजारिश यही है कि जिन पे बकाया जाते हैं वो अपने अपने बिल जमा करा दें। और कौमी इदारों को नुकसान पहुँचाने वाले अनासिर के खिलाफ मुस्तकबिल में कानूनी आरिफ वाला पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। थाना सिटी आरिफ वाला पुलिस की गर्ल्स कॉलेज के करीब कार्रवाई, शराब फरोश गिरफ्तार, भारी मिकदार में शराब बरामद कर ली गई। मजीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर रजा जैदी से। जी रजा। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर पाकपतन सैयद तौसीफ हैदर की क़यादत में पाकपतन पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। SHO थाना सिटी आरिफवाला राना इमरान टीपू की निगरानी में ASI असगर अली की टीम ने गर्ल्स कॉलेज के करीब से शराब फरोश गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शराब फरोश की शनाख्त नकाश नाम से हुई। गिरफ्तार शराब फरोश के कब्जा से 108 लीटर शराब बरामद। पुलिस थाना सिटी आरिफवाला ने गिरफ्तार शराब फरोश के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को जेल भेज दिया। पेशावर में महकमा खुराक की बड़ी कार्रवाई, मुर्दा मुर्गियां सप्लाई करने वाला गिरोह मौका पर गिरफ्तार कर लिया गया, जेल भी मुंतकिल कर दिया गया। मजीद जानते हैं इश्तियाक नूर चमकनी की इस रिपोर्ट में। खुराक खैबर पुख्तूनख्वा की एक अहम तरीन कामयाब कार्रवाई की गई है, जिसमें महकमा खुराक पेशावर ने पेशावर के मुख्तलिफ होटलों और शर्मा फरोश को मुर्दा मुर्गियां सप्लाई करने वाला गिरोह को मौके पर गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल कर दिया। सेक्रेटरी महकमा खुराक कैप्टन रिटायर मुश्ताक अहमद साहिब और डायरेक्टर महकमा खुराक रेहान खटक गुल साहिब की हिदायत पर राशन कंट्रोलर पेशावर जमशेद खान अफरीदी की निगरानी में असिस्टेंट फूड कंट्रोलर नोमान आमिर और फूड स्टाफ पर मुश्तमिल टीम ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए टाना फकीराबाद की हदूद चरगान चौक में मौजूदा मुर्गी फरोश की दुकान पर छापा मारकर पेशावर के मुख्तलिफ होटल शोरमा फरोशों को मुर्दा मुर्गियां सप्लाई करने वाले दुकानदार को मौके पर गिरफ्तार कर लिया गया। और टाना फकीराबाद पुलिस कस्टम इंटेलिजेंस कराची की इत्तेजाद स्मगलिंग की कार्रवाइयां जारी। 2 दिनों में 63.8 मिलियन रुपए से ज्यादा मालियत का स्मगल शुदा सामान कब्जे में ले लिया। मजीद देखते हैं कराची से राजा बलोच की ये रिपोर्ट।
कराची की इंसदाद स्मगलिंग टीम ने गुज़श्ता 2 दिनों में 63.8 मिलियन रुपए से जायद मालियत का स्मगल शुदा सामान कब्जे में ले लिया। कस्टम्स इंटेलिजेंस की इंसदाद स्मगलिंग कार्रवाइयों के तसलसल में गुज़श्ता 2 दिनों में मुख्तलिफ नवीद की कार्रवाइयाँ की गई। एक मखसूस इतला पर के मुजर शहर छालिया की मुनज़्ज़म स्मगलिंग में मुलव्वस एक ग्रुप डंपर लोड करके कराची स्मगल करने की कोशिश करेगा और फिर RCD हाईवे एरिया पर निगरानी की गई, जिसकी वजह से मोचको के करीब डंपर को रोका गया, जिससे भारी मिकदार में स्मगल शुदा मुजर से छालिया बरामद कर ली गई। जब्त शुदा सामान और गाड़ी की मालियत तकरीबन 20 मिलियन रुपए बताई जाती है। दूसरी जानब इंटेल पर अमल करते हुए 2 कुरला गाड़ियों को एक सुपर हाईवे और दूसरी गगर फाटक से रोका गया। दोनों कारों में मुजर सहित छालिया और गुटखा लदा हुआ था। जब्त की गई गाड़ियों और सामान की मालियत 14 मिलियन रुपए बताई जाती है। गुज़श्ता 2 दिनों में पकड़े गए स्मगल शुदा डीजल, मुजर से छालिया, सिगरेट, गुटखा, गैर मुल्की टायर, गैर मुल्की लेडीज जेंट्स सूट, स्मग दूध और खाने की अशिया शामिल हैं। तर्जुमान के मुताबिक जब्त शुदा सामान की कुल मालियत 64 मिलियन रुपए बताई गई है, जिनको सरकारी तहवील में ले लिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली जुल्फ़कार अब्बास बुखारी ने पिंडी घेप के नवाही गाँव सरवाया के कारपेट रोड का संगे बुनियाद रख दिया। मंसूबे पर 62.4 मिलियन रुपए लागत आएगी। इस सिलसिले में ज़ियारत बाबा हरीम चौक पर एक तकरीब मुनक्किद की गई, जिससे खिताब करते हुए सैयद जुल्फ़कार बुखारी ने कहा कि बूट पॉलिश करने वाले सियासतदानों ने जिला अटक को पसमानदा रखा। उन्होंने कहा कि बहुत जल्द पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी, जिसके बाद मुल्क भर में आम इंतखाबात मुनक्किद होंगे, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत से कामयाबी हासिल करेगी और इमरान खान की क़यादत में हकीकी तब्दीली के दौर का आगाज होगा। सिविल अस्पताल मोरो में डॉक्टरों की लापरवाही के सबब फौत होने वाली मासूम बच्ची के वरसा की जानिब से मोरो कौमी शाहरा पर प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। इस हवाले से मजीद देखते हैं अली दोस्त सोलंकी की ये रिपोर्ट। चंद रोज पहले मोरो सिविल अस्पताल में दौरान इलाज जान बाग होने वाली मासूम बच्ची महानूर वलद अफशीद अली सोलंकी के वरसा और सियासी समाजी तंजीमों नेशनल पीपल्स मूवमेंट, धरती धनी मूवमेंट, पासवान डेमोक्रेटिक पार्टी, जिसका मारी सर, जिसका रियाज चांडियो ग्रुप के रहनुमा सोलंकी बिरादरी और मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की जानिब से मोरो नेशनल हाईवे से एहतजाजी रैली निकाली गई, जो मुख्तलिफ मकामात से होती हुई मोरो प्रेस क्लब पहुंची, जहां पर शदीद नारेबाजी की गई। मुजाहरे की क़यादत खान सुमरो, शमन सोलंकी, शाहनवाज भट्टी, अब्दुल वहीद चांडियो, नज़र अली मुगेरी, मोहम्मद हयात मुगेरी, अबरार मोराई और दीगर ने की। रैली में शरीक लोगों का कहना था कि ये एक बच्ची महानूर सोलंकी का कत्ल नहीं, ये पूरी इंसानियत का कत्ल है। शुरका ने मजीद कहा कि लापरवाही करने कोट डीजी में 15 इंचार्ज कामरान वसान के खिलाफ शहरी और ताजिर सरापाए एहतजाज बन गए। दुकानदारों ने शटर डाउन हड़ताल कर दी। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया कि कामरान वसान जबरदस्ती दुकानदारों से भत्ता वसूल करता है और ना देने पर ताजिरों के खिलाफ झूठे मुकदमात की धमकियां देता है। दर्जनों मुजाहिरीन ने प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली और पुलिस गर्दी नारे के नामंजूर के नारे लगाए गए। मुजाहिरीन ने आईजी पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। आपको अपडेट करें कि कोट डीजी में 15 इंचार्ज कामरान वसान के खिलाफ शहरी और ताजिर सरापा एहतजाज बन गए। दुकानदारों ने शटर डाउन हड़ताल कर दी। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया कि कामरान वसान जबरदस्ती दुकानदारों से भत्ता वसूल करता है और ना देने पर ताजिरों के खिलाफ झूठे मुकदमात की धमकियां बना देता है। दर्जनों मुजाहिरीन ने प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली और पुलिस गर्दी नामंजूर के नारे लगाए। मुजाहिरीन ने आईजी पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। सूबाई वज़ीर ज़राअत हुसैन जहानिया गर्देज़ी ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला में यूरोलॉजी वार्ड कंसल्टेशन का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर वज़ीर ज़राअत सैयद हुसैन जहानिया गर्देज़ी का कहना था कि तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला में यूरोलॉजी वार्ड फंक्शनल होने से इलाका की आवाम से किए हुए वादों में से एक और वादा पूरा कर दिया है और मजीद अवामी फलाही मनसूबाजात पर तेज़ी से काम जारी है। सूबाई वज़ीर का कहना था कि पंजाब हुकूमत ने कबीरवाला खानेवार रोड तामीर की भी मंजूरी दे दी है, जबकि THQ अस्पताल कबीरवाला में चिल्ड्रन वार्ड का भी मंसूबा बहुत जल्द पाए तकमील तक पहुंच जाएगा। डेरा इस्माइल खान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा समीउल्लाह अली सई ने जमीयत उलमा इस्लाम में शमूलियत अख्तियार कर ली, जिसका ऐलान मौलाना फजल रहमान ने बाकायदा तौर पर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। मज़ीद अहवाल जानते हैं सैयद रसूल मदनी की रिपोर्ट में।
ڈیرہ اسماعیل خان سے پی ٹی آئی کے ایک اور کھلاڑی سمیع اللہ الازئی نے باقاعدہ طور پر جمعیت علماء اسلام میں شمولیت اختیار کر لی۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے ایک مقامی ہوٹل میں مولانا فضل الرحمان اور الازئی خاندان نے مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ آئندہ الیکشن میں جے یو آئی ایک منظم جماعت کے طور پر میدان میں آئے گی اور خطے کو اتنی ترقی دے دی ہے کہ عام آدمی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے۔ یقیناً ہم ایک پسماندہ علاقہ ہے، ایسا پسماندہ علاقہ کہ جو بنیادی انسانی ضرورت سے محروم ہے۔ ہمارے دامان کے بہت سے دیہات آج بھی پینے کے پانی صاف پانی سے محروم ہے، محبت کے برابر ہے، اور اس کی ترقی کے لیے یہ ہم نہیں بلکہ حقیقت یہ ہے کہ حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ نے یہی تعلیمات ہمیں دی کہ غریب کو غریب رکھ کر اپنے دروازے کا شکاری بنانا، اس نظریے کو ختم کرنا ہے اور خطے کو اتنی ترقی دے دی ہے کہ عام آدمی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے۔ واضح رہے کہ جمعیت علماء اسلام ڈیرہ میں سمیع اللہ الازئی کی جماعت میں شمولیت اور پارٹی ٹکٹ دینے کے معاملے پر پہلے ہی اختلافات سامنے آ چکے ہیں، جس سے پارٹی میں مزید اختلافات کو تقویت ملنے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راولپنڈی 27 دسمبر بے نظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر راجہ الطاف حسین اور سمیرہ گل کی جانب سے میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین سمیت دیگر کارکنان نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے نعمان چودھری کی اس رپورٹ میں۔ 27 دسمبر بے نظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر راولپنڈی پیپل پارٹی کے سینئر رہنما راجہ الطاف حسین اور دیگر قیادت کی جانب سے میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں پیپل پارٹی کی قیادت اور جالوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر راجہ الطاف حسین اور دیگر قیادت نے کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے اپنا وقت نکالا۔ آج ہماری بہن سمیرہ گل نے اپنے گھر میں میٹنگ بلائی ہے۔ میٹنگ کا مقصد یہی ہے کہ تمام جتنے بھی ہمارے ورکر ہیں وہ ایک ساتھ اکٹھے ہو کر 27 تاریخ کو لیاقت باغ محترمہ کی برسی میں شرکت کریں۔ تو اس سلسلے میں ہر سال ہم محترمہ کی برسی جو ہے مناتے ہیں، اور اس سال بھی انشاءاللہ جذبے کے ساتھ انشاءاللہ ہم منائیں گے سمیرہ گل کی قیادت میں، کیونکہ یہ ہماری کینڈیڈیٹ ہی ہے یہاں سے، تو انشاءاللہ پہلے سے اس دفعہ بہتر طریقے سے ہم انشاءاللہ اس میں شامل ہوں گے انشاءاللہ۔ جی ہمارے ساتھ سمیرہ گل موجود ہیں جو کہ کارڈز کی ٹکٹ ہولڈر ہیں، ان سے گفتگو کریں گے کہ ان کی جانب سے کارکنوں کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں، قافلوں کو لے کر جانے کے لیے گاڑیاں وغیرہ کریں گے یا وہ کس طریقے سے کارکنوں کو لیاقت باغ تک لے کر جائیں گے؟ بہت شکریہ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شکریہ ادا کرتی ہوں کونور ٹی وی کا، جنہوں نے ہماری اس میٹنگ کو کور کیا، اور خاص طور پہ میں آج اپنے تمام جیالوں کا، اپنے کارکنوں کا، عہدیداروں کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ ہمیشہ کی طرح انہوں نے اس میٹنگ میں بھی بھرپور شرکت کی۔ خاص طور پہ شہید بی بی رانی کی برسی کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اس دن ہم کسی کی دعوت کا انتظار نہیں کرتے، ہم کسی کی گاڑی کا انتظار نہیں کرتے، ہم نعرہ بھٹو لگاتے ہیں اور جیے بھٹو کہتے ہوئے جس طرح 4 اپریل کو لوگ گڑی خدا بخش کی طرف جاتے ہیں، ہمارے تمام جیالے نے 62 کے تمام کارکن عہدیداران ہم ہمیشہ سے لیاقت باغ کی طرف رخ کرتے ہیں۔ اور میری آج جیالیاں بہنیں، جیالے بھائی، بزرگ، نوجوان، جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ میں زخمی ہوا تھا، آئی وٹنس ہوں، میرے ساتھ راجہ ریاض تھے، میاں الطاف بٹ تھے، دیگر ساتھی آج ادھر آئے ہوئے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ ہر سال کی طرح جس طرح ہر سال اپنی محترمہ بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جاتے ہیں، اسی طرح انشاءاللہ اس سال بھی ہم بھرپور طریقے سے اپنے دوستوں کے ساتھ لیاقت باغ جائیں گے اور ان کی برسی شاید آخر میں راجہ الطاف حسین اور دیگر قیادت کی جانب سے شرکا۔ واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक। झंग के गुंजान आबाद इलाके झंग सिटी में गैर कानूनी पेट्रोल मशीन पर अचानक आग भड़क उठी। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। झंग से देखते हैं जावेद इकबाल गवास की ये रिपोर्ट। झंग सिटी लंबरों वाले चौक में गैर कानूनी पेट्रोल पंप की मशीन पर हाजी महमूद नौल नामी शख्स पेट्रोल वाली टैंकी से पेट्रोल शिफ्ट कर रहा था। इसी तरह सिगरेट नोशी के लिए लेटर से सिगरेट को आग लगा दी। जैसे ही आग लगाई तो अचानक पेट्रोल वाली टैंकी से आग भड़क उठी, जिसके शोले आसमान को छू रहे थे। आग लगने से इलाके में खौफ व हरास फैल गया। जैसे ही जिले इंतजामिया को आग का इल्म हुआ तो फौरी तौर पर जंग सिटी का SHO शाहिद अमीर कादरी पुलिस की भारी नफरे के साथ मौका पर पहुंचकर इलाकों को सील कर दिया। रेस्क्यू 1122 ने फायर ब्रिगेड के साथ पानी का छिड़काव करके आग पर काबू पा लिया। किसी किस्म का कुछ जानी नुकसान न हुआ है। पुलिस ने 2 मुलजमान को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। जंग सिटी में उस जगह के ऊपर मौजूद हूँ जहाँ थोड़ी देर पहले एक टैंकी को आग लगी है, जहाँ एक मिनी पेट्रोल पंप बनाया हुआ था। उसका सबब बना उसको आग लगी, जिसकी वजह से आग दुकान का भी नुकसान हुआ। मगर मैं सुनकर के आया था कि काफ़ी सारी दुकानों को आग लग गई है और ये भी मुझे खबर मिली थी कि एक आदमी की डेथ हो गई है। मगर मैं मौके के ऊपर पहुंचा हूँ तो ये खुशी ज़रूर हुई है कि ना कोई जानी नुकसान हुआ है, ना कोई बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। गुंजानाबाद इलाकों में गैर कानूनी पेट्रोल मशीनों के इस्तेमाल जिले इंतजामिया के इस्तेमाल निशान है। नारंग मंडी के ब्लूमिंग स्कूल में सान्हे आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शहदा की याद में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें शहदा को खराज तहसीन पेश किया गया। मजीद जानते हैं कमर गुराटी की इस रिपोर्ट में। सान्हा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शहदा की याद में नारमली ब्लूमिंग स्कूल के डायरेक्टर मियाँ अब्दुल मनान की सदारत में तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें शहदा की कुर्बानी पर खराज तहसीन पेश किया गया और कहा गया कि शहदा का खून रायगा नहीं जाएगा। मुल्क से दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा होकर रहेगा। मुल्क में अमन अमान के क़याम के लिए अफवाज पाकिस्तान ने जो कुर्बानियाँ दी, पूरी कौम को फ़ख्र है। आज इन्हीं कुर्बानी की बदौलत मुल्क में अमन कायम है। मज़ीद जानते हैं मुकर्रिरीन की ज़बानी। जी बाकी है तुम जिंदा हो, तुम जिंदा हो, ऐ मेरे वतन के शहजादो तुम जिंदा हो। खुशबू के रूप में ऐ फूलो तुम जिंदा हो। हर माँ की पुरनम आंखों में, हर बाप के टूटे ख्वाबों में, हर बहन की उलझी सांसों में, हर भाई की बिखरी यादों। तुम जिंदा हो, तुम जिंदा हो। हम तुमको भूल नहीं सकते, ये याद ही अब तो जीवन है। हम तुमको भूल नहीं सकते, ये याद ही अब तो जीवन है। हर दिल पे तुम्हारी खुशबू है, हर याद तुम्हारा मस्कन है। तुम जिंदा हो, तुम जिंदा हो। जिनको भी शहादत मिल जाए वो लोग अमर हो जाते हैं। जिनको भी शहादत मिल जाए वो लोग अमर हो जाते हैं। तुम जिंदा हो, तुम जिंदा हो। नौशहरा के दीनी मदरसा जामिया उस्मानिया में अपनी नौयत का पहला और मुनफरिद बाग कायम किया गया, जहां सिर्फ उन पौधों की शजरकारी की गई। देखते हैं माजिद खटक की ये रिपोर्ट। नौशहरे के दीनी मदरसा जामिया उस्मानिया में कायम 4 कनाल पर मुहित अपनी नौयत का पहला और मुनफरिद बाग, जहाँ पर सिर्फ इन पौधों की शजरकारी की गई, जिनका जिक्र कुरान पाक में मुख्तलिफ सूरतों मुख्तलिफ वाक़यात पर किया गया। इसी मुनासिबत से इस बाग को हदीक़तुल कुरान, कुरान बाग या कुरानिक गार्डन कहा जाता है। इस बाग में अनार, इंजीर, जैतून और अंगूर समेत कुरान पाक में जिक्र शुदा 21 पौधों की शजरकारी की गई। ये एक ऐसा गार्डन है कि कुरान और हदीस में जितने भी पौधों का जिक्र आया है, जो कि 21 पौधे हैं, इस में यही मंसूबा है कि वो सारे पौधे, वो सारे दरख्त यहाँ लगाए जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें तकरीबन काफ़ी पौधे वो लगाए गए हैं और अभी ये प्रोसेस में जारी है और अनकरीब इंशाल्लाह आप इनको कंप्लीट शक्ल में देखेंगे। हर पौधे के मुतालिक जो बुनियादी मालूमात है वो भी इसके साथ लिखे गए हैं। मदरसे में मौजूद इस बाग की बुनियाद 2009 में रखी गई, जबकि बाग के अंदर हर पौधे के साथ एक स्टील की तख्ती नस्ब है, जिस पर हर पौधे के बारे में मालूमात दर्ज है। पौधे का अरबी, नबाताती, उर्दू, पुश्तो नाम और कुरान में इस पौधों का जिक्र कौन से पारे, कितनी दफा, सूरत और आयात में आया है। और दूसरे अपने तलबा जो है हमारे, उनको तहकीक का मौका मिले, इन पे वो रिसर्च कर रहे हैं। और दूसरी है कि अमूमी जो इस वक्त ज़रूरत भी है दरख्त लगाना। और कुरानिक गार्डन जहां तलबा के लिए तहकीक में माविन है, तो वहां माहौलियाती आलूदगी में माहौल को साफ रखने का जरिए भी है।
शरपुर शरीफ में वफाकी वजीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने ठट्ठी भटियां सड़क का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर तनवीर हुसैन का कहना था कि इमरान खान के 4 साल दौरे हुकूमत में मुआशी नुकसान के असरात की वजह से आवाम को रिलीफ नहीं दे सके। 4 साल PTI के बजाय हमारी हुकूमत होती तो पाकिस्तान में तरक्याती कामों के हवाले से कोई मसला रह न जाता। उन्होंने कहा कि इमरान खान अगर मुल्क से मुखलिस है तो जो तमाशा लगाया है इसे फौरी बंद कर दे। हम पाकिस्तान की मौशी बका की जंग लड़ रहे हैं, लेकिन इमरान खान चाहता है कि पाकिस्तान नीचे और डूबता जाए। एहतजाज रंग ले आया। IBA के तहत टेस्ट पास करने वाले प्राइमरी असातिज़ा को ज्वाइनिंग लेटर दे दिए गए। मजीद इस बारे में जानते हैं हाला से अमजद राजपूत की रिपोर्ट में। IBA के तहत टेस्ट पास प्राइमरी स्कूल टीचर्स के ऑफर ऑर्डर्स तालबुल मौला लॉ कॉलेज हाला में मेल फीमेल असातिज़ा में DEO सेकेंडरी एजुकेशन खुदा बख्श मेमन ने तकसीम किए। इस मौके पर नए भर्ती होने वाले असातिज़ा में खुशी की लहर दौड़ गई। ज्वाइनिंग आर्डर मिलने के बाद IBA टेस्ट पास तलबा की बेचैनी दूर हो गई। नई भर्ती होने वाले असातिज़ा का कहना था कि गलत अफवाहों को आज नाकामी मिली है। मेरिट पर पास होने वाले उम्मीदवारों को इनका हक मिल गया। हम एजुकेशन डिपार्टमेंट की इंतजामिया समेत DEO और TEOs का शुक्रिया अदा करते हैं। इस मौके पर खुदा बख्श मेमन, फरजाना मेमन, रजा मोहम्मद मेमन ने कहा कि नए असातिज़ा के आने से बंद स्कूल खुल जाएंगे। कई तलबा अब स्कूलों में न्यू दाखिला करवा सकते हैं। नए आने वाले असातिज़ा से तालीम का मेयार और बेहतर होगा। इंशाअल्लाह जल्द IBA पास दूसरे उम्मीदवारों को भी नंबर वाइज आर्डर दिए जाएंगे। टेस्ट पास करने वाले नए असातिज़ा के प्रोसेस पर काम कर रहे हैं। उम्मीद है नए असातिज़ा तालीम के फरोग के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। एबटाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वर्कर कन्वेंशन हुआ। MPA आमना सरदान, डॉक्टर शाहिसाद चदून और दीगर शख्सियात ने कोहिनूर न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, जानते हैं उबैदुर रहमान सुलेमानी की इस रिपोर्ट में। मेरे साथ मौजूद है MPA आमना सरदार, उनसे जानते हैं वो आज के कन्वेंशन के हवाले से क्या पैगाम दें। आज का कन्वेंशन जो एबटाबाद में हुआ, इसमें आप देख रहे हैं कि माशाल्लाह बहुत अच्छी तादाद एक नज़र आई वर्कर्स की, और ये बहुत शॉर्ट नोटिस पे था। इसकी कोई बहुत लंबी चौड़ी तैयारी नहीं की गई। एक कॉल पे लोग आए हैं, ख़वातीन ने भी पूरी शिरकत की है और जिधर जिधर से कारकुनान आ सकते थे वो पहुँचे हैं, और आज का कामयाब कन्वेंशन रहा है माशाल्लाह। के सामने पंडाल सजा, लोगों का जोश और खरोश आपने देखा, और औरतों की कसीर तादाद आज आपने अपनी आंखों से देखी। आज हम औरतों ने भी मर्दों के शाना बशाना अपने वर्कर होने का हक अदा किया, और ये पंडाल जो सजा जिसकी तारीफें सब ने की क़ियादत के साथ ये सब शेरनियाँ शाना बशाना शामिल हैं, और बबर शेरों ने ये साबित किया कि ये रोड भर गए, कि हम लोग कामयाब हो गए। अब फिर से दोबारा शेर भाड़ेगा। तमाम मुस्लिम लीगी वर्करों को मुबारकबाद पेश करूंगी कि इतना ज़बरदस्त वर्कर कन्वेंशन हुआ। और वर्कर कन्वेंशन बेसिकली वर्कर्स के लिए होता है, जिसमें वर्कर्स अपनी राय का इज़हार करें, अपने मुतालबात, अपने प्रॉब्लम लीडरों से शेयर करते हैं। तो मुस्लिम लीग नून जो है इस टाइम खालिक जमात है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की खालिक जमात है। हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने ही पाकिस्तान को निकाला। तारीख गवाह है कि जब भी मुस्लिम लीग की नून की हुकूमत आई तो मुल्क ने तरक्की किया। मुस्लिम लीग नून सोशल मीडिया टीम ज़िला एबटाबाद आदिल खान जदून अपनी तमाम टीम को मुबारकबाद देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिबर्टी जलसे के हवाले से सिटी और लाहौर खुद मार रोड, कैनाल रोड, लिबर्टी ट्रैफिक इंतजाम का जायजा ले रही हैं। सीटीओ का कहना है कि सिक्योरिटी की वजह से हुसैन चौक से लिबर्टी, सेंटर पॉइंट से लिबर्टी रोड और फुआरा चौक गुलबर्ग सेंटर की जानिब से लिबर्टी रोड ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है, जबकि जेल रोड से आने वाली ट्रैफिक को कॉलेज रोड, MM आलम रोड भिजवाया जा रहा है। इसी तरह बरकत मार्केट, मॉडल टाउन से गुलबर्ग जाने वाला ट्रैफिक बरास्ता इस्रा पुल, कैनाल रोड, ज़हूर इलाही रोड इस्तेमाल कर सकती है। कैंट कैलोरी ग्राउंड से लिबर्टी जाने वाली ट्रैफिक फिरदौस मार्केट, हुसैन चौक, MM आलम रोड जा सकती है। ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए 2 SOPs, 6 DSPs और 310 वार्डन्स तैनात हैं। वापस आते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के मेंबर्स और अमले के लिए हज व उम्रा कोटा सिस्टम के हवाले से इजलास हुआ। वफाकी वजीर बराए मसबी उमूर का कहना है कि चैम्बर्स के मेंबरान और अमले के लिए हज व उम्रा कोटा सिस्टम पर काम जारी है। मज़ीद जानते हैं सलमान शाह की इस रिपोर्ट में।
وفاقی وزیر برائے مذہبی امور و بین المذاہب ہم آہنگی مفتی عبدالشکور کی زیر صدارت لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں لاہور چیمبر کے صدر کاشف انور نے حج و عمرہ آپریٹرز کو درپیش مسائل پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ موجودہ معاشی صورتحال کی پیش نظر ایمنیسٹی کی اشد ضرورت ہے تاکہ لوگوں کے پاس جو غیر ڈکلیئر شدہ ڈالرز پڑے ہیں وہ اکانومی میں گردش کر سکیں. میری وفاقی وزیر سے درخواست ہے کہ یہ تجویز اسمبلی کے فورم پر اٹھائیں کیونکہ پرائیویٹ حج عمرہ آپریٹرز کو کرنسی کے اتار چڑھاؤ کی وجہ سے بہت سے مسائل کا سامنا ہے. پچھلے سال پیکج کا اعلان کرنے کے صرف 20 دن کی قلیل مدت میں ریال کی قیمت میں 3 روپے کا اضافہ ہو گیا. سابقہ سالوں میں 4-5 روپے تک بھی اضافہ ہوا جو کسی بھی پرائیویٹ ادارے کے لیے برداشت کرنا ناممکن ہوتا ہے. کاشف انور کا مزید کہنا تھا کہ حج عمرہ ٹور آپریٹرز کو ڈالر اور ریال رکھنے کے لیے فارن کرنسی اکاؤنٹ کھولنے کی اجازت دی جائے جس سے اسٹیٹ بینک پر بوجھ کم ہوگا اور کرنسی کے اتار چڑھاؤ کے اثرات سے بھی ٹور آپریٹرز متاثر نہ ہوگا. اگر یہ ممکن نہیں تو جس طرح وزارت برائے مذہبی امور اپنے لیے ڈالر بلاک کرواتی ہے حج عمرہ آپریٹرز کو بھی یہ سہولت دی جائے تاکہ وہ اپنے پیکج کے مطابق ڈالر بلاک کروا سکیں. کاشف انور کا مزید کہنا تھا کہ سعودی عرب میں مانیٹرنگ کے نظام کو جدید طریقہ پر استوار کیا جائے اور صرف حج کے نظام کو سمجھنے والے لوگوں کو ہی مانیٹرنگ ٹیم کا حصہ بنایا جائے اور ٹور آپریٹر کے خلاف منفی سوچ رکھنے والے لوگوں کو اس اہم ڈیوٹی پر تعینات بالکل نہ کیا جائے. کاشف انور کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ایف بی آر نے حج اور عمرہ ٹور آپریٹرز کو سال 2020 میں ٹرن اوور ٹیکس سے مستثنی قرار دیا تھا مگر اب اس چھوٹ کو ختم کر دیا گیا ہے. حالانکہ کمپنیاں ٹرن اوور ٹیکس کے احاطہ میں آتی ہی نہیں لہذا اس استثناء کو بحال کیا جائے تاکہ فکس ٹیکس کے نظام پر بھی غور کیا جا سکے. انہوں نے کہنا تھا کہ پرائیویٹ حج آرگنائزرز اور دیگر امور کی مانیٹرنگ کے نظام کو نئے سرے سے ترتیب دینے کی بھی ضرورت ہے. اس کے علاوہ پرائیویٹ حج اسکیم کے پیکج مقرر کرتے ہوئے ایئر لائنز کے کرایہ سمیت دیگر اخراجات کو ضرور مد نظر رکھا جائے تاکہ کسی فریق کے ساتھ ناانصافی نہ ہو. لاہور چیمبر کے صدر نے کہا کہ ہمارے پرائیویٹ حج اور عمرہ ٹور آپریٹرز کے تحفظات میں ایک یہ بھی ہے کہ دوران حج عمرہ سرکاری مانیٹرنگ ٹیموں کی جانب سے پرائیویٹ آپریٹرز کو ہراساں کیا جاتا ہے اور فلائٹ میں تاخیر جیسے واقعات جس میں کمپنی کا قصور نہیں ہوتا تب بھی ان کے ساتھ برا برتاؤ کیا جاتا ہے جو کہ بند ہونا چاہیے. وفاقی وزیر برائے مذہبی امور و بین المذاہب ہم آہنگی مفتی عبدالشکور کا کہنا تھا کہ مسلم ممالک کے 65 وزراء کی مشاورت سے حج سے متعلق تمام معاملات سعودی حکام کے ساتھ اٹھائے جائیں گے جبکہ چیمبرز کے ارکان اور سٹاف کے حج کوٹے پر بھی کام تیزی سے جاری ہے. اس سلسلہ میں ممبران اور عملے کے لیے حج اور عمرہ کوٹا سسٹم کے لیے جلد کوئی راستہ نکالا جائے گا. تاجر برادری کے ساتھ ہمارے تعلقات ہمارے دل کے بہت قریب ہیں. وفاقی وزیر نے کہا کہ لاہور چیمبر کے صدر کاشف انور کی جانب سے پیش کی تمام تجاویز اور مطالبات درست ہیں اور انہیں متعلقہ پلیٹ فارم تک پہنچایا جائے گا. ان کا مزید کہنا تھا کہ وزارت مذہبی امور سے متعلق تجاویز تحریری طور پر دیں اور جلد انہیں ہم حل کریں گے. ان کا کہنا تھا کہ اسلامی معاشی نظام پوری انسانیت کی فلاح و بہبود پر مبنی ہے جبکہ صحیح طریقے سے کاروبار کرنا بھی عبادت ہے. اسلام میں ایماندار تاجروں کا درجہ بلند ہے. ان کا کہنا تھا کہ لاہور چیمبر ہمارے دل کی حیثیت رکھتا ہے. اجلاس سے سینئر نائب صدر چودھری ظفر محمود، چیئرمین متروکہ وفد املاک بورڈ حبیب الرحمان گیلانی اور کنوینر ڈی پی ایس کالج دیپالپور میں سانحہ اے پی ایس پشاور کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں طلباء و طالبات نے اے پی ایس شہداء اور سقوط ڈھاکہ کی یاد میں تقاریر کی. بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے. طلباء و طالبات نے اپنے اپنے الفاظ میں شہداء سے عقیدت و احترام کا اظہار کیا. تقریب کے اختتام پر پرنسپل مسز شازیہ خضر حیات نے بات کرتے ہوئے کہا کہ سانحہ پشاور اور سقوط ڈھاکہ کے تناظر میں واقعات، وجوہات اور نتائج پر روشنی ڈالی. انہوں نے طلباء و طالبات کو مستقبل میں پاکستان کو مستحکم کرنے کی نصیحت کی. بہاول نگر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد عیسیٰ سکھیرا سے قومی امن کمیٹی کے وفد کی ملاقات. مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے شہباز پرنس کی اس رپورٹ میں. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد عیسیٰ سکھیرا صاحب سے قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ہم آہنگی بہاول نگر وفد کی میٹنگ ملاقات، جس میں اقلیتوں کے مذہبی تہوار اور سیکورٹی پلان پر بات ہوئی. اقلیتی رہنما ضلع صدر ساجن بھاٹیہ نے کہا کہ ہم شہر وفا تمام اقلیتی برادری کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور کرسمس کی مبارکباد پیش کرتے ہیں.
پاکستان میں اقلیتوں کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے اور بہاول نگر میں ہمارے مذہبی تہواروں پر سیکورٹی کے بہترین انتظامات اور سیکورٹی آفیسر کی طرف سے بہترین اچھا رویہ ملتا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کی طرف سے ہر قسم کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ عید، دیوالی پر گھٹ دیوس، کرسمس ہم سب مل کر ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ ہم سب آپ کے ساتھی ہیں، سب ایک پریوار خاندان ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی جنرل سیکرٹری پنجاب حافظ محمد اختر صدیق جویا امن کمیٹی بین المذاہب ہم آہنگی کی طرف سے گلدستہ پیش کیا گیا۔ وفد میں منارٹی ونگ ضلعی صدر ساجن بھاٹیا، کرسچن میونٹی ضلعی نائب صدر ڈاکٹر عظیم عامر پادری، غلام مرتضی وائس چیئرمین جنوبی پنجاب، ضلعی وائس چیئرمین میاں رب نواز، ضلعی سینئر نائب صدر محبل نبی نورانی، ضلعی نائب صدر حاجی محمد رفیق رحمانی، تحصیل چیئرمین چشتیہ کاشف خان لخویرہ، میڈیا کوارڈینیٹر چشتیہ حاجی شاہد جاوید و دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ کیمرہ مین کے ساتھ شہباز۔ بہاولپور ریجنل مینیجر سوئی ناردرن گیس بلال اصغر نے کہا کہ 1 نومبر سے 15 دسمبر تک کمپریسر استعمال کرنے والوں کے خلاف بھرپور کارروائی کی ہے۔ کمپریسر استعمال کرنے والوں کے میٹر کاٹ لیے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم بہاولپور کے شہریوں کو فل پریشر سے گیس فراہم کر رہے ہیں۔ پیش ہے بہاولپور سے فضل جاوید خان کی خصوصی رپورٹ۔ مینیجر سوئی ناردرن گیس بلال اصغر نے کہا کہ 1 نومبر سے 15 دسمبر تک ہم نے کمپریسر استعمال کرنے والوں کے خلاف بھرپور کارروائی کی ہے۔ کمپریسر استعمال کرنے والوں کے میٹر کاٹ لیے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم بہاولپور کے شہریوں کو فل پریشر سے گیس فراہم کر رہے ہیں۔ ریجنل مینیجر سوئی ناردرن گیس بلال اصغر نے کوہ نور سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا، جی ابھی تک نومبر سے اب تک ہم پورے بہاولپور ریجن میں 186 میٹرز کاٹ چکے ہیں جو کہ کمپریسر استعمال کر رہے تھے، اور اس کا ریزلٹنٹلی یہ ہے کہ ایک تو یہ کمپریسر کے خلاف ہماری جو ڈرائیو ہے اس کا امپیکٹ ہے، اور اس کے علاوہ ہماری ساری ٹیم کی کاوشیں ہیں جس کی وجہ سے تقریباً پورے بہاولپور ریجن میں ہمیں لو پریشر کے جو مسائل ہیں ان سے چھٹکارا مل چکا ہے۔ جو اکا دکا ہمارے پاس جو انڈیویجول کمپلینٹس آ رہی ہیں اس کے لیے ہماری جو 50 کے لگ بھگ ٹیمیں ہیں وہ ہمیشہ تیار رہتی ہیں، اور وہ ہم اس کو فوری طور پہ ان کا ازالہ بھی کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ یہ ہے کہ ہمارا ایک سچویشن روم قائم ہے جس کے اندر ایک آفیسر ڈیوٹی پہ موجود ہوتے ہیں، اور وہاں پر کوئی بھی جو کمپلینٹ آتی ہے اس کو وہ خود سنتے بھی ہیں اور فوری طور پر ٹیمز بھی ڈسپیچ کرتے ہیں۔ تو اوور آل اس دفعہ بہاولپور ریجن میں الحمدللہ ہمارا جو لو پریشر ہے اس کے ایشوز بہت کم ہیں، اور ہم لوگوں کو جو میل ٹائمز ہیں 3، صبح 6 سے 9، دوپہر 12 سے 2 اور شام کو 6 سے 9، اس کے دوران ہم ایک اچھے پریشر پہ گیس مہیا کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں ایک پیغام اور ایک اپیل کرنا چاہوں گا لوگوں سے کہ چونکہ ایک ہمارے پاس ایک نیچرل ریزرو ہے گیس، اور اس میں کمی بھی موجود ہے بہرحال، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم انرجی ایفیشینٹ چولہے، گیزر اور تمام اپلائنسز جو گیس سے چلنے والے ہیں وہ انرجی ایفیشینٹ اپلائنسز ہم استعمال کریں۔ اس سے ایک تو یہ ہے کہ اس جو نایاب مٹیاری میں ٹی ایم اے اور پبلک ہیلتھ انتظامیہ کی نااہلی شہر گندگی کی لپیٹ میں آ گیا۔ اسکول جانے والے طلباء و طالبات، اسپتال جانے والے مریض سخت پریشانی سے دوچار۔ مزید تفصیلات مٹیاری سے علی فیضان کی رپورٹ میں۔ مٹیاری میں ٹی ایم اور پبلک ہیلتھ انتظامیہ کی نااہلی کے باعث مٹیاری شہر گندگی کے لپیٹ میں آ گیا۔ مین اسٹاپ پر گٹر ابل پڑے۔ اسکول جانے والے طلباء و طالبات، اسپتال جانے والے مریض سخت پریشانیوں سے دوچار ہو گئے، لیکن ضلع انتظامیہ مٹیاری نے آنکھیں اور کان بند کر دیے۔ شہری اذیت میں مبتلا ہو گئے۔ اس موقع پر شہریوں کا کہنا ہے کہ آئے روز یہاں مٹیاری کے مین روڈ پر صفائی نہ ہونے کی وجہ سے پانی روڈ پر جمع ہو جاتا ہے، جس کے باعث ہمیں بہت سی تکالیفات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ٹی ایم اور پبلک ہیلتھ انتظامیہ کی نااہلی کے سبب مٹیاری شہر کا مین کاروباری مرکز اور سول اسپتال روڈ پر آنے والے بچے، بڑے، نوجوان اور بزرگ سمیت خواتین کا بھی آنا جانا محال بنا دیا ہے۔ انہوں نے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر مٹیاری سے مطالبہ کیا ہے کہ غفلت کرنے والے افسران کے خلاف قانونی کارروائی کر کے ہمیں اس اذیت سے بچا کر صفائی ستھرائی کا نظام بہتر سے بہتر بنایا جائے تاکہ شہری پریشانیوں سے۔ بہاولپور میں چیئرپرسن پنجاب سارا احمد کی ہدایت پر سپورٹس فیسٹیول منعقد ہوا۔ بچوں کی بڑی تعداد نے کھیلوں میں حصہ لیا۔ پیش ہے بہاولپور سے فضل جاوید خان کی خصوصی رپورٹ۔
واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بہاولپور میں چیئرپرسن پنجاب سارا احمد کی ہدایت پر سپورٹس فیسٹیول منعقد ہوا۔ بچوں کی بڑی تعداد نے کھیلوں میں حصہ لیا۔ پیش ہے بہاولپور سے فضل جاوید خان کی خصوصی رپورٹ۔ چیئرپرسن پنجاب سارا احمد کی سربراہی میں سپورٹ فیسٹیول منعقد کیا گیا۔ وہ کھیلوں کو بہت زیادہ فروغ دینا چاہتی ہیں۔ ان کا یہ مشن ہے چائلڈ پروڈکشن ویلفیئر بیورو کے بچوں کو باقی اسکول اور ہمارے کمپٹیٹر سے ان بچوں کو پیچھے نہ رکھا جائے، اس طرح کی سرگرمیاں ان کے لیے منظم کرائی جائیں۔ چائلڈ پروڈکشن اینڈ ویلفیئر بیورو بہاولپور کے ذریعے تمام سپورٹ فیسٹیول کی ابتدائی تقریب منعقد ہوئی۔ یہ فیسٹیول 3 روز تک جاری رہے گا۔ فیسٹیول کے تیسرے روز انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ ابتدائی تقریب کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرا ربانی تھی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی انم فاطمہ، اسسٹنٹ کمشنر ہیومن ریسورس مینجمنٹ ایوشا ظفر، سی او ہیلتھ ڈاکٹر انجم اقبال، سپرنٹینڈنٹ دارالعلومان فریال امین، ڈی ایچ او ہیلتھ ڈاکٹر انیلا، ایگزیکٹو ممبر چیمبر آف کامرس چودھری محمد نواز اور ڈسٹرکٹ سپورٹ آفیسر عامر بھی موجود تھے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرا ربانی نے چائلڈ پروڈکشن اینڈ ویلفیئر بیورو بہاولپور کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا، اس طرح کے مقابلہ جات سے نوجوانوں میں صحت مند سرگرمیوں میں شمولیت کے لیے دلچسپی میں اضافہ اور مقابلے کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ ڈسٹرکٹ آفیسر نشابہ ملک نے اس موقع کا اظہار خیال کرتے ہوئے بتایا کہ اس 3 روزہ فیسٹیول کو شمیم گروپ آف انڈسٹریز کی طرف سے اسپانسر کیا گیا، جس میں چائلڈ پروڈکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کے بچوں کے ساتھ 2 گورنمنٹ ہائی سکولز کی ٹیمیں بھی حصہ لے رہی ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ڈسٹرکٹ آفیسر چائلڈ پروڈکشن اینڈ ویلفیئر بیورو نشابہ ملک نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرہ مین خورم اشتاق کے ساتھ فضل جوید خان، کوہ نور نیوز، بہاولپور۔ سیون شریف میں سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس میں لائیو سرجری ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ میں پاکستان کے معروف اور اسپیشلسٹ ڈاکٹروں نے شرکت کی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد علی میمن کی اس رپورٹ میں۔ سیون شریف میں سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ آف پاکستان سائنس 7 کے ماڈیولر آپریشن تھیٹر میں لائیو سرجری ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ لائیو ورکشاپ میں پاکستان کے ماسٹر ٹرینر ڈاکٹر ارشد ابڑو، ڈاکٹر نواز ذل اور لمس کے دیگر سینئر ممبران نے شرکت کی۔ لائیو سرجری ورکشاپ میں ماڈرن آپریشن تھیٹر کے جدید مشینری سے لائیو سرجری کر کے ICG ٹیکنالوجی کو متعارف کروایا گیا۔ کچھ عرصہ پہلے وزیر اعلیٰ سندھ اور گورنر پنجاب نے سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ میں ماڈل OT کا افتتاح کیا تھا۔ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ ڈاکٹر معید الدین صدیق کراچی اور گمبٹ کے بعد سیون سندھ کا تیسرا شہر ہے جس میں ہائی ٹیکنالوجی کا آپریشن تھیٹر بنایا گیا ہے۔ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ ڈاکٹر معید الدین صدیق ماڈل OT میں آج سے ورکشاپ کروایا گیا۔ اس دوران آپریشن تھیٹر کے اندر جو سرجری ہو رہی تھی وہ ہم لائیو باہر دیکھ رہے تھے اور سیکھ رہے تھے۔ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ ڈاکٹر معید الدین صدیقی ایک نیو ٹیکنالوجی کو ICG ٹیکنالوجی کہتے ہیں، جس سے ڈائے انسان جسم کے اندر ڈائل کر کے آسانی سے لائیو سرجری کو آپریٹ کیا جاتا ہے۔ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ ڈاکٹر معید الدین صدیقی آج کے ہمارے لائیو سرجری ورکشاپ میں لمس کے سینئر ڈاکٹر اور ٹرینرز نے شرکت کر کے ہمارے ڈاکٹرز کو ٹریننگ دی۔ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ صدیق عارف والا میں سینٹری ورکرز کم وسائل کے باوجود سیوریج سسٹم کی بحالی کے لیے کوشاں ہیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے رپورٹر رضا زیدی کی اس رپورٹ میں۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی عارف والا چودھری ندیم کی ہدایت پر سینیٹری سپروائزر بابا اقبال عرف گڑ کی ٹیم سینیٹری ورکر کم وسائل میں بھی سیوریج سسٹم نکاسی آب کے سلسلہ میں اپنے فرائض نبھا رہے ہیں۔ عارف والا میں سینیٹری ورکر کی کمی کے باعث میونسپل کمیٹی عارف والا میں الس صبح نالیوں کی صفائی کے بعد وہی عملہ گٹروں کی صفائی کرتا نظر آتا ہے، جبکہ دوسرے شہروں میں سیوریج سسٹم کی علیحدہ ٹیم ہوتی ہے۔ سیوریج کے گندے پائپوں اور گٹروں کی صفائی کا کام کم مراعات یافتہ مسیح افراد کرتے ہیں۔ ان افراد کو گٹروں میں گندے پانی اور غلاظت میں اتر کر بند پائپوں میں موجود رکاوٹ کو کھولنا پڑتا ہے۔ گٹروں میں غلاظت اور گندے پانی سے زہریلی بدبودار گیس پیدا ہوتی ہے جو کسی بھی انسان کو بے ہوش کرنے کے علاوہ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔